अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। पाक अफ़गान बॉर्डर अगले मोर्चों पर मैं मौजूद हूं और आज जैसे आप जानते हैं एक खुशी का बड़ा दिन है, आज ईद का दिन है और हम यहाँ पे आपको तफसील तो बताते रहते हैं कि ये जो ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ है पाक अफ़गान बॉर्डर पर भी और अफ़गानिस्तान के अंदर भी, जो अफ़गान तालिबान रजीम के ख़िलाफ़ जो वहाँ पे दहशतगर्द हैं, ख्वारिज हैं, फितना हिंदुस्तान है, उनके जो ठिकाने हैं, उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस हवाले से पूरी जो तफसील है वो वक्तन फ़क्तन आपके साथ शेयर करते रहते हैं। लेकिन आज जो मकसद है वो ये है कि जो हमारे मादरे वतन के जवान हैं वो अपनी जान हथेली पर रख कर, जान की जो अजीम कुर्बानी है वो उसका मिशन सामने रख कर वो हमारा जो मुल्क है, हमारा जो मादरे वतन का चप्पा चप्पा है उसको महफूज तो बनाते हैं, लेकिन वो एक और बड़ी कुर्बानी भी देते हैं। उस कुर्बानी का एहसास उसी दिन हो सकता है जब वो दिन खुद मौजूद हो और हम उनके दरमियान मौजूद हों। वो दिन है ईद का। वो अपनी जो खुशियाँ हैं, जो त्यौहार हैं, वो भी अपने हमारे लिए कुर्बान करते हैं। हम सब अपने ऐसे जो दिन होते हैं, ऐसे जो त्यौहार होते हैं, वो अपनों के बीच में वो हम गुजारते हैं और ये दिन होते ही अपनों के साथ गुजारने के लिए हैं, अपनी फैमिली, अपने बीवी बच्चों के साथ। हम जनाब ऐसे ही हमारे एक जो जांबाज हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, सलीम कमाल, नाइक सलीम कमाल FC के ये जवान हैं जैसे आप देख रहे हैं। और जनाब एक तो सबसे पहले मेरी तरफ से, हमारे चैनल की तरफ से और पाकिस्तान की कौम की तरफ से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम, खैर मुबारक अपनी कौम को, सारी आवाम को जो है ना मैं ईद की खैर मुबारकबाद देता हूँ। और दूसरी बात जो है ना, हम इधर डिप्टी देते जी तो अपने मुल्क के लिए देते हैं और खिदमत करते हैं कि जो हमारे आवाम है ना वो आराम से रह सके, तो हम इसलिए जो है ना बॉर्डर पे डिप्टी भी देते हैं और ये डिप्टी हमारी फ़र्ज़ है, क्योंकि फ़र्ज़ जो है ना वो निभाए जाते हैं, तो हमको ये अपने ऊपर ये बोझ नहीं समझते, ये हमारी डिप्टी है जी। नाज़रीन, हम सलीम कमाल से ये भी जानना चाहते हैं कि जब ये ऐसा मौका आता है जैसे ईद का है, तो इनकी भी ख्वाहिश है, इनके जो बीवी बच्चे हैं, वालदैन हैं, बहन भाई हैं, उनकी भी ख्वाहिश है कि ये साथ हों, लेकिन ये यहाँ पे हैं। एहसासात क्या हैं आज के दिन के मौके पे आपके? हमारे एहसासात ये है कि हमारा भी दिल करता है कि हम अपनी फैमिली वालों के साथ ईद मनाएं, तो चूँकि हम तो इधर डिप्टी देते हैं तो यहाँ भी जो है ना हमारे पोस्ट में जो माहौल होता है वो भी हमारे जो और दोस्त भाई लोग जो होते हैं वो हम अपने भाइयों की तरह रहते हैं, तो हम इधर भी ईद जो है ना बहुत अच्छी तरीके से मनाते हैं, क्योंकि डिप्टी भी देना होता है, ये भी हमारी खिदमत है जो हम कौम के लिए करते हैं। बिल्कुल ज़बरदस्त। आप सलीम कमाल, आपके वालदैन हयात हैं? बिल्कुल जी, मेरी वालिद मोहतरम हयात है, जो वालिद साहब वफ़ात हो चुके जी। तो आज ईद की आपने नमाज जो पढ़ने के बाद और बड़ा खाना भी यहाँ होता है, उसके बाद साथ साथ क्या वालदैन से, आपकी अहलिया हैं, उनसे, बहन भाइयों से कोई बातचीत ईद के मौके पे होती है, हुई है या होगी? बिल्कुल जी, हमारी होती है जी। हमारे जो है हमारे लिए टेलीफोन लगा हुआ होता है, जो हम हफ्ते में 1, 2 बार, 3 मरतबा कॉल करते हैं और ईद के दिन तो ख़ास करके ईद के दिन पे भी करते हैं, तो हम उनको भी ईद मुबारक देते हैं, वो हम भी देते हैं। तो आपसे पूछते हैं कि आज ईद का दिन है, क्या खाया, तो आप क्या बताते हैं उन्हें? बिल्कुल जी, हम उसको बताते हैं कि हमने आज बड़ा खाना खाया, और बड़ा खाना जो है ना हमारे यहाँ पे ख़ास दिनों में मनाया जाता है, जिस तरह मिसाल के तौर पर ईद होता है, छोटा ईद होता है, बड़ा होता है, 14 अगस्त होता है, तो इस तरह के दिनों पे ये हमारा बड़ा खाना होता है। इसके अलावा भी फ़ौज हमें जो है ना बहुत ही अच्छा और ख़ूबसूरत राशन मुहैया करता है, जो बहुत ही आला किस्म। तो यहाँ पे सलीम कमाल, कोई फरमाइश भी होती है कि आज ईद है तो आप अपने अफसरों को, अपने कमांडर को कहते हो कि आज ज़रा जी हमें ये खाना खिलाएं, तो आपकी भी कोई फरमाइश है? नहीं जी, बस अफसर हमें उस तरह का खाना देते जी कि हमारी फरमाइश से हम ये अच्छा चीज़ दिलाते हैं ना। मैं तो देख रहा था वो कहते हैं खुद बनाएं, खुद करें, आपकी अपनी मर्ज़ी से सब कुछ हो रहा है यहाँ पे, हम देख रहे हैं यहाँ पे इंतजामात सारे। बिल्कुल जी, हमारे को जो है ना अफसर लोग कहते हैं कि बस अपने लिए जो मर्ज़ी वो बनाओ, हम पे पाबंदी नहीं होता है जी। अच्छा, अब यहाँ अगले मोर्चों पे हैं तो कोई दुश्मन है वो तो ऐसे मौके की ताक में होता है, तो आप सब लोग यहाँ पे कुछ ड्यूटियाँ बदल लेते हैं, कोई आगे जो मोर्चों में भी हैं और आप यहाँ साथ नमाज और उसके लिए अपना जो खाना वाना खाने के लिए, ईद मनाने के लिए भी पीछे मौजूद हैं, तो इस तरह फिर आप अपनी ड्यूटियाँ बदलते हैं, क्या करते हैं? बिल्कुल जी, हमारा हर जवान 2 घंटे या 4 घंटे ड्यूटी देते हैं, उसके बाद जो है ना हम दूसरे को रेस्ट देते हैं, वो मुकम्मल आराम करवाते हैं, फिर दूसरा जवान आता है, हमारी इस तरह बारी बारी हमारी ड्यूटी आती है हर बंदे की। तो आपकी फैमिली यही है जिनके साथ आपकी ईद भी गुजरती है, खुशी भी, गमी भी, तो आप सब एक यूनिट, एक फैमिली की तरह रहते हैं यहाँ? बिल्कुल जी, हम एक फैमिली की तरह रहते हैं, क्योंकि हमारे तो ये हम माँ बाप होते नहीं है, तो हम आपस में जो है ना ये हमारी फैमिली होती है, ये पोस्ट हमारा घर होता है, तो बहुत खूबसूरत और अच्छे तरीके से हमारी ज़िंदगी गुजरती है।
اور دشمن کے لیے کوئی پیغام آپ یہاں پہ پاکستان کی حفاظت کے لیے اس عید کے موقع پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ دشمن کے لیے ہمارا یہ پیغام ہے کہ جب تک ہم زندہ ہے اور ہم یہ ڈیوٹی دیتے ہیں ہم ملک کے لیے تو انشاءاللہ ہم آخری دم تک لڑیں گے، اور وہ جو ہے نا ہمارے ساتھ مقابلہ انشاءاللہ نہیں کر پائیں گے جب تک ہم زندہ ہیں۔ ہم اپنے ملک کو اور سلیم کمال بالکل آپ نے صحیح کہا، وہ مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ ہم نے دیکھا ہے ان کو کہ وہ بھاگ رہے ہیں، ہم نے دیکھا ہے وہ اپنی پوسٹ، اپنے جو ساتھی ہیں ان کی لاشیں چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں۔ اس آپریشن غضب للحق میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ 2600 کلومیٹر کے جو پاک افغان بارڈر پر 200 سے زیادہ اب تک جو پوسٹ ہیں افغان طالبان رجیم کی یا فتنہ الخارج کی، دہشت گردوں کی، کیونکہ ان کے درمیان تو اب کوئی تفریق ہمیں تو نظر نہیں آ رہی، اور دنیا بھی اس بات پہ اب قائل ہو چکی ہے کہ کوئی تفریق ان میں نہیں ہے۔ ان کی جو پوسٹ ہیں ان پہ قبضہ بھی کیا ہے، ان کا جو انفراسٹرکچر ہے، وہاں جو ایمونیشن کے جو ڈیپوز ہیں، وہاں پہ ان کے جو بیسز ہیں ان کو ہٹ کیا ہے، ان کو تباہ کیا ہے۔ یہ وہ انفراسٹرکچر ہے جس کے ذریعے افغانستان کے اندر محفوظ پناہ گاہیں ان کی موجود تھیں، اور وہ ان کا سہارا لے کے پاکستان میں دہشت گردی کرتے تھے، ان کی سپورٹ سے یہاں پہ وہ آتے تھے۔ تو یہ آپریشن جو غضب للحق ہے یہ جاری ہے، اس میں یہ عید آئی ہے، آگے بھی خوشیوں کے تہوار آئیں گے۔ ہمارے جو افسر اور جوان اس میں ڈٹے ہوئے ہیں وہ اسی طریقے سے وہ اپنی خوشیاں بھی یہاں منا رہے ہیں اور مادر وطن کی حفاظت بھی کر رہے ہیں۔ ہم ابھی ایک ایسے ہی افسر سے بھی ابھی بات کرتے ہیں اور اس جو گفتگو کا سلسلہ ہے اس کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پاکستان کا ایک انچ کوئی بھی قبضہ نہیں کر سکتا۔ ہمارے فوج بہادر فوج کو میں سلام پیش کرتا ہوں، مگر پاک آرمی کے ساتھ تمام سیاسی جماعتوں کے نوجوان موجود ہیں۔ دہشت گردی کی جو جواب پاک فوج نے دیا ہے، ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ یہ کسی بھول میں نہ رہے، انشاءاللہ پاکستان آرمی چیف آف آرمی اسٹاف کی قیادت میں انشاءاللہ پوری دنیا سے لڑنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ افغانستان تو ایک چھٹی برکیا ہے، اس کی انشاءاللہ عبرتناک شکست ہے دوچار ہوں گے۔ جی، ہم جیسے پاک افغان بارڈر اگلے مورچوں پر موجود ہیں، عید کا دن ہے، ہم نے ایف سی خیبر پختونخوا کے ایک جو جانباز ہیں، ایک جوان ہیں، ان سے گفتگو کی ہے، آپ نے دیکھی ہے، اور اب ہم ایک افسر کی جو گفتگو ہے وہ ان سے کرتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں کیپٹن روباز۔ سب سے پہلے تو جی عید مبارک آپ کو میری طرف سے بھی، میں نے جیسے پہلے کہا ہمارے جو چینلز کی طرف سے بھی، اور پاکستان کے عوام، پاکستان کی جو قوم ہے اس کی طرف سے بھی، جس کی حفاظت کے لیے آپ یہاں اگلے مورچوں میں موجود ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خیر مبارک آپ سب کو اور میرے تمام پاکستانیوں کو۔ کیپٹن روباز، ہم یہاں آپ کے جو جوان سے بات کر رہے تھے، بڑے مطمئن ہمیں نظر آئے، بڑے عید کے موقع پہ خوش نظر آئے۔ ٹھیک ہے دور ہیں اپنی فیملی سے، بیوی بچوں سے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری تو فیملی یہ ہے، یہ جہاں پہ ہم اس وقت موجود ہیں، اور ہمارے جو افسر ہیں وہ ہمارا ایسے خیال رکھتے ہیں، ہماری جو فوج ہے کہ ہمیں کسی قسم کی کمی کا بھی احساس نہیں ہوتا، اور ہم یہاں پہ، اور جذبہ میں نے دیکھا، کمال جذبہ، جان کا جو آپ قربانی سے بڑا جذبہ تو دنیا میں نہیں ہوتا۔ ڈیفینیٹلی ہم یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ اپنوں سے دور بٹ اپنوں کے ساتھ۔ تو یہ جو جوان ہیں میرے، اٹس لائک اے فیملی ٹو اس، دے آر مائی فیملی اینڈ وی لیو ٹوگیدر اینڈ وی فائٹ ٹوگیدر۔ آج عید کا دن ہے، اس موقع پہ کیسے سیلیبریٹ کرنے کے لیے انتظامات آپ نے کیے ہیں اپنی پوسٹ پہ؟ میٹھے سے آغاز کرتے ہیں، پھر تمام آپس میں ایک دوسرے سے عید ملتے ہیں، اور اس کے بعد اپنی ڈیوٹیز میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ کوئی کھانے وانے کا بھی انتظام کرتے ہیں؟ ہاں، کیا ہوتا ہے اس میں؟ ڈیفینیٹلی یہ ہمارا بڑا کھانا ہوتا ہے جس میں عید کی خوشیاں ہم مناتے ہیں۔ بڑے کھانے میں ہم سویٹ ہوتی ہے، پھر ہم خود ہی کوک کرتے ہیں، اور پھر ہم خود ہی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے ہیں۔ اور فیملی سے رابطہ اس عید کے موقع پہ بات چیت کا انتظام ہے؟ جی بالکل، ہم فیملی کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، اور ان سے بات چیت بھی ہماری ہوتی رہتی ہے۔ تو اگلے مورچوں پہ ہے، کسی وقت بھی کوئی ناگہانی صورتحال، کوئی دشمن بھی طاق میں ہوتا ہے، تو آپ ایک بطور جو اپنے ٹروپس ہیں ان کو کیسے پھر لیڈ کرتے ہیں کہ خوشی بھی منانی ہے اور اپنا جو فرض ہے جو جس کے لیے آپ یہاں موجود ہیں اگلے مورچوں پہ مادر وطن کی حفاظت کے لیے، وہ بھی نبھانا ہے، تو کیا انتظام کرتے ہیں؟ اس کے لیے الحمدللہ بینگ اے مسلم، بینگ اے آرمی پرسنل، ہمیں جب دا مومنٹ وی ویئر یونیفارم اٹ آلویز موٹیویٹس اس آٹومیٹکلی، ہمیں اتنا زیادہ مشکل، بالکل بھی مشکل بلکہ پیش نہیں آتی ہے۔ جیسے ہی میرا جوان یا ہم لوگ خود جیسے یونیفارم پہنتے ہیں، اٹ آلسو آٹومیٹکلی کیپ آن موٹیویٹنگ اس، لائک دا مومنٹ وی ویئر بوٹس وی آر آن دا شوٹ۔
बहुत शुक्रिया जी कैप्टन रुबास 24 न्यूज़ से बात करने के लिए, और आपको एक दफ़ा फिर ईद की बहुत बहुत खुशियाँ मुबारक हों। जी नाजरीन, जैसे आपने हमारे जो FC खैबर पख्तूनख्वा के अफसर और जवान उनकी गुफ्तगू सुनी है, और कोई परेशानी नहीं है, मादरे वतन की हिफाजत के लिए अब इनके चेहरों पे कोई खौफ नहीं है, बेबाक हैं, नडर हैं, और एक इत्मीनान है कि एक बड़े मकसद के लिए वो अपनी ईदें भी कुर्बान कर रहे हैं, और जो दुश्मन है वो भाग रहा है। जैसे मैंने पहले बात की थी, वो कहीं पे भी हमारी बहादुर अफवाज का आमना सामना जो उसमें सामना करने की उसमें हिम्मत और जुर्रत नहीं है। तो बहरहाल जनाब, ये ईद के मौके पे इस पाक अफ़गान बॉर्डर अगले मोर्चों से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।